नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहज़ीब टीवी पर आप सबका इस्तक़बाल है। प्रोग्राम महकाम रमज़ान के साथ मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। मशहूर मारूफ़ आलिम दीन जनाब मौलाना नसीम अहमद साहब स्टूडियो में रौनक अफरोज़ हैं। आइए उनका इस्तक़बाल करते हैं तमाम नाज़रीन की तरफ से और हमारी पूरी टीम की तरफ से। आपका इस्तक़बाल है मौलाना साहब, खुश आमदीद। जी नाज़रीन, तो इससे पहले कि गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएँ, आइए हमदर्द के तमाम प्रोडक्ट्स पर एक नज़र डालते हैं। जैसा कि हम हर बार कहते हैं कि हमदर्द का नाम पूरी दुनिया में किसी तारुफ़ का मोहताज नहीं है। कुछ ऐसे उसूल हैं, कुछ ऐसे पैमाने हैं, एक ऐसी साख है जिस पर के हमदर्द को और तमाम लोगों को उस पर नाज है, और यही वजह है कि लोग आंखें बंद करके इसके प्रोडक्ट्स पर भरोसा करते हैं, एतबार करते हैं, क्योंकि तकरीबन 100 बरसों से ज़्यादा का ये भरोसा है। प्योरिटी जिसकी बुनियाद है, हिंदुस्तानी अक़दार पर मबनी साख है, मुस्बत सोच और नेक इरादे हैं, तो ये तमाम चीज़ें मिलकर हमदर्द को एक शान इम्तियाज़ अता करती है। आइए प्रोडक्ट्स पर नज़र डालते हैं। 5 लीटर के कैन में आपको कच्ची घानी मस्टर्ड ऑयल नज़र आ रहा है, और इसके साथ एक छोटी सी डिबिया लेकिन बड़े काम की है जिसमें कि ज़ाफ़रान है। एक और छोटी सी शीशी जो आपको नज़र आ रही है, इसमें हींग पाउडर है। 9 तरह के मसाले जात हैं जो क़ोरमा मसाला से शुरू होकर टिक्का मसाला पर ख़त्म होते हैं। और साथ साथ आप देख रहे हैं 1 लीटर की बॉटल में आपको सरसों का तेल नज़र आएगा, सेवियाँ भी मौजूद हैं, और इन तमाम मसाले जात के दोनों अतराफ़ में आपको छोटी छोटी सी बड़ी खूबसूरत पैकिंग में कुछ चीज़ें नज़र आ रही हैं। एक तरफ सौंफ है और दूसरी तरफ जो है वो आपको दालचीनी नज़र आएगी। ये साबुत मसाले हैं। अब अगर हम मसाले जात की बात करें, इससे पहले कि हम मशरूबात की तरफ आएँ, मसाले जात की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि जो तमाम मसाले जात हैं, चाहे वो क़ोरमा मसाला हो, चाहे वो बिरयानी मसाला हो, चाहे वो हैदराबादी बिरयानी मसाला हो, चाहे वो किचन किंग मसाला हो, चाहे वो निहारी मसाला हो, चाहे वो मटन मसाला हो, चिकन मसाला हो, चाहे वो हलीम हो, चाहे वो टिक्का मसाला हो, ये तमाम मसाले जात बिल्कुल जैसे कि हमने इब्तिदा में अर्ज़ किया था कि ये ख़ालिस मसाले जात हैं, और पूरा जो प्रोसेस है ये मशीनों के ज़रिए तय पाता है। हाइजेनिक होते हैं क्योंकि इंसानी हाथ जो है वो इनसे दूर रहते हैं। हल्के टेम्परेचर पर इनको ग्राइंड किया जाता है। यही वजह है कि इनमें जो एसेंशियल ऑयल्स हैं वो पूरी तरह मौजूद रहते हैं। खानों की लज्जत, रंगत, जायका, खुशबू सब के सब बरकरार, यानी कि इनके तरीक़े इंतखाब से लेकर के आपके दस्तरखान तक ये मसाले जात बिल्कुल ओरिजिनल और प्योर फॉर्म में मौजूद होते हैं। मज़े की बात यह है कि इनके पकाने की तरकीब भी इसमें दर्ज है। बाकी बातें हम बाद में करेंगे, मशरूबात की तरफ आते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, ग्लूकोज़ डी से हम मशरूबात का आगाज़ कर रहे हैं। साथ में आपको हनी नज़र आएगा, ऑलिव ऑयल है, शरबत रूह अफ़ज़ा है, नारियल पानी है, और उधर आप देख रहे हैं दूसरी जानिब में लेमन स्क्वैश है, ऑरेंज स्क्वैश है, और शरबत संदल भी मौजूद है। तो गर्मी का मौसम है, और बाज़ार में मिलने वाली जो केमिकल पर मबनी मशरूबात होते हैं कहीं ना कहीं हमारे सेहत को नुकसान पहुंचाते हैं। हमारे हिंदुस्तान की रवायत भी यही रही है कि हमारी माएँ, हमारी जो घर की बुज़ुर्ग ख़वातीन होती थी, कभी फ़ालसे का शरबत, कभी नींबू पानी, कभी हम देखते हैं कि आम पानी, जो आम पन्ना होता है, ये तमाम चीज़ें, कच्चे आम आते थे और तरह तरह के मशरूबात, फ़ालसे का शरबत और बहुत सारी चीज़ों के शरबत घर पर तैयार किए जाते थे। लेकिन हमदर्द ने कुछ हमारी ख़वातीन का बोझ हल्का कर दिया है। कई तरह के जो मशरूबात हैं वो बाज़ार में मौजूद हैं, दस्तयाब हैं। और एक साहब ने पूछा था कि इसमें शुगर के मरीज़ के लिए भी कुछ है, तो हमदर्द ने शुगर फ्री रूह अफ़ज़ा भी बनाया है जो कि डायबिटिक लोग जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर हम इसके बारे में आपको कुछ बातें और बताएंगे, लेकिन हम गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। मौलाना साहब से हम आज शब क़द्र की फ़जीलत के बारे में जान लेते हैं। अब जैसे जैसे रमज़ान मुबारक का ये आखिरी अशरा बीत रहा है, शब क़द्र इन्हीं ताक़ रातों में, बल्कि हम जानते हैं कि आखिरी 10 रातों में तलाश करने का हुक्म है, तो उसका हक़, क्योंकि ये 1000 रातों से, 1000 महीनों की रातों से, खैरुम मिन अल्फ़ शहर, 1000 महीनों की रातों से ये अफजल रात है। जिसको मिल गई उसने बहुत कुछ पा लिया, और जिसने खो दिया, जो सोया वो खोया। लेकिन अब बशरी तकाज़े हैं मौलाना साहब, इंसान थोड़ा आराम भी चाहता है, तो ऐसे में कुछ आराम भी करें, कुछ इस रात का हक़ भी अदा करें, कुछ इबादत भी करें, रब को राज़ी भी करें। कैसे करें ये सब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अभी आपने फरमाया कि 1000 महीनों से अफजल है, तो शब कद्र की फ़जीलत के लिए एक ही बात काफ़ी है कि मुस्तकिल सूरत जो है अल्लाह पाक ने कलाम पाक नाज़िल फरमाई है। बेशक। तो इतने बड़े कलाम में अल्लाह पाक अपने एक मुस्तकिल सूरत फरमा रहे हैं, तो इसका मतलब समझ में आता है कि
کہ کوئی بہت ہی بڑی شے کا نام شب قدر کو آپ کہتے ہیں انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. دیکھیے اللہ پاک نے صاف فرما دیا ہے اور یہ بھی بتایا، اب آپ نے فرمایا کہ 80,000 سال سے مہینوں سے بہتر ہے. مطلب ہو گیا کہ تقریباً 82-83 مہینے سال انسان کے ہو جاتے ہیں اس میں، اور اتنی بڑی زندگی انسان ہوتی بھی نہیں ہے. تو خدا کرے اگر کسی کو شب قدر کا یہ تحفہ مل جاتا ہے اور یہ نعمت مل جاتی ہے تو سمجھ سکتے ہیں کہ پوری زندگی کا اس کا سرمایہ ہو جاتا ہے. اور باقی تو آپ کو جیسے تھوڑا سا پتہ بھی ہوگا کہ شب قدر کی رات میں فرشتے جو اترتے ہیں وہ اللہ کے حکم لے کر یہاں پہ اترتے ہیں، تنزل الملائکۃ. تو ہر طرح کے جو فیصلے ہیں اللہ پاک ہوتے ہیں وہ اسی رات میں ہوتے ہیں، شب قدر کی رات میں ہوتے ہیں. اور یہ رات صبح تک رات چلتی رہتی ہے. اس کی جو برکات ہیں، فضیلت ہیں، اس کی جو نعمات ہیں وہ صبح تک چلتی رہتی ہیں. مطلب طلوع فجر تک جو ہے یہ چلتی رہتی ہیں. تو شب قدر کی رات کو آپ نے بھی فرمایا کہ طاق راتوں میں تلاش کرنا چاہیے، اسی کا حکم ہے. اور اب طاق رات چل رہی ہیں، یہ آخری عشرہ چل رہا ہے، تو چاہیے انسان کو کہ بہت زیادہ اگر نہ ہو سکے تو جیسے کہ کہا گیا ہے کہ ما لا یدرک کلہ لا یدرک کلہ، کہ اگر بہت کچھ بھی نہ ہو سکے تو کچھ ہو جائے، وہ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے اس مہینے میں. تو اس لیے ہر انسان کو چاہیے کہ ان راتوں میں جتنا انسان سے ہو سکے حتی الامکان جتنی اس کی اپنی وسعت ہے اس اعتبار سے آدمی عبادت کرے. اور اللہ کی رضا کے یہ بہانے تلاش کرتی ہیں تو ان سے اللہ پاک کی رضا حاصل ہو جاتی ہے. آپ کو شب قدر کی نعمت کا پتہ لگے یا نہ لگے، مگر یہ کہ آپ خالی نہیں رہ پاتے ہیں. بے شک مولانا صاحب. اور کچھ نہیں تو اللہ تعالیٰ سے عفو مغفرت تلاش کرتا رہے، کہتا رہے، طلب کرتا رہے. جیسے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا کہ ایک بڑی پیاری سی خوبصورت سے دعا ہے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ اللہ تعالیٰ تو عفو درگزر کرنے والا ہے اور پسند کرتا ہے کہ لوگ ایک دوسرے کو معاف کریں. تو پھر درگزر کر میری خطاؤں سے بھی، میری غلطیوں سے بھی. انور جاوید صاحب ہمارے پہلے کالر ہیں. انور بھائی کا استقبال ہے. جی بتائیے کیا سوال ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی انور بھائی. اللہ تعالیٰ آپ کی پوری دین کو سلامت رکھے اور آپ لوگوں کو بھی خصوصاً سلامت رکھے. میرے 2 سوال ہیں اس سے باہر. پہلا یہ کہ شب قدر میں ادا عمری کس طرح ادا کرنا چاہیے، اس کا طریقہ بتلا دیجیے. اور دوسری سوال یہ ہے کہ حرم شریف میں رمضان مبارک کے مہینے میں ایک طرف طواف ہوتا ہے اور تراویح کے ٹائم تراویح ہوتی ہے، تو جس لوگ طواف میں مشغول رہتے ہیں وہ لوگ سب پڑھتے تراویح، تھوڑا سا خلاصہ کر دیجیے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ہے. جی مولانا صاحب. دیکھیے اس کا کوئی مخصوص طریقہ ایسا نہیں ہے شب قدر کا، بلکہ اب چاہیے کہ رات کے 3 حصے آپ کر لیجیے. اس میں جو معروف قول ہے، مفتبی قول جو ہے، پہلے حصے میں آپ آرام فرما سکتے ہیں تاکہ آپ رات کو جاگ لیں، اور بیچ کے حصے میں آپ جو ہے وہ عبادت کے لیے کھڑے ہو جائیں. باقی اس کا کوئی اور ایسا مخصوص طریقہ نہیں ہے اس طریقے سے پڑھ جائے گا اس طریقے سے پڑھ جائے گا. نفلیں ہیں جو عام طور سے آپ پڑھتے ہیں، وہ نفل شب قدر کی نماز ہوتی ہے. اور اصل مسئلہ جو ہے وہ اللہ سے مانگنے کا ہوتا ہے. کسی بھی رات کی نماز میں، رات کی نماز اصل میں نماز نہیں ہوتی ہے، وہ مانگنا ہوتا ہے. تو اس کا کوئی مخصوص طریقہ ایسا نہیں ہے کہ اسی طریقے سے آپ کو کیا جائے گا. آپ کو جو سے مناسب لگے، آپ کو جو بھی آپ کو تھوڑا سا بہتر طریقہ لگے. باقی یہ سمجھ لیجئے کہ نفلیں ہیں جو ہمیشہ ہوتی ہیں وہی نفلیں یہ ہیں، اور اس میں اصل نفلیں بھی نہیں ہیں، اصل ہے اللہ سے مانگنا، اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنا، یہ اپنے مرحومین کے لیے مانگنا، اپنے جو بھی آپ کے مسائل ہیں انہیں اللہ کے سامنے رکھنا اور اللہ سے مانگنا. جی حرم شریف میں ایک طرف طواف ہوتا ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ نماز تراویح ہوتی ہے، تو وہ لوگ جو طواف میں مصروف ہوتے ہیں وہ تراویح کی نماز کب ادا کرتے ہیں؟ جی دیکھیے تراویح کی نماز ادا کرنے کے لیے شام کا وقت ہی کوئی مقرر وقت نہیں ہے. یہ آپ تراویح کی نماز کو آپ صبح جو ہے جس کو آپ صبح کاذب کہتے ہیں اس سے پہلے کبھی آپ ادا کر سکتے ہیں تراویح کی نماز کو. اس کے لیے ایسا نہیں ہے کہ عشاء کے بعد تو اس لیے رکھا گیا تاکہ لوگوں کی سہولت کے لیے لوگ پھر آ کے تھکے ہارے ہوتے ہیں تو سونا جائیں کہیں پہ، اس لیے بعد نماز عشاء جو اس کو رکھا گیا ہے. باقی ایسا کوئی مخصوص وقت نہیں ہے کہ اسی وقت ہوا جائے، وہ بھی ایک نفلی نماز ہی ہے. جی ادیبہ کیا سوال ہے آپ کا؟
आपस में एक दूसरे का नाम ले सकते हैं? नहीं नहीं बहन, ज़रा शुरू से एक बार सवाल अपना फिर बयान करिए। हेलो जी सवाल बताइए। सवाल यही है कि मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे का नाम ले सकते हैं? अच्छा, मियाँ बीवी दोनों आपस में एक दूसरे को नाम लेकर पुकार सकते हैं? जी जी जी, देखिए कुरान करीम में इस रिश्ते की बहुत ही फजीलत और पाकीज़गी बयान की गई है। यहाँ तक कह दिया गया है कि हुन लिबासुल लकुम अंतुम लिबासुल लहुम, वो तुम्हारा लिबास तुम उनका लिबास हो। तो लिबास का मतलब ये है कि, और सुन्नत तरीका ये है कि मर्द औरत का नाम ले, ये सुन्नत तरीका है। बाकी औरत को मर्द का नाम कम से कम नहीं लेना चाहिए, ना मुनासिब लगता है, ना ही ये कोई ज़ेब इसको देता है। औरत मर्द का नाम ना ले। बाकी बाद मौके पे या किसी ख़ास मौके पे या किसी ख़ास असर से अगर कभी निकल भी जाए तो कोई मुज़ायका भी नहीं है कि बहुत बड़ा कोई जुल्म हो गया, कोई गुनाह हो गया। ये असल में अदब के ख़िलाफ़ है सिर्फ नाम लेना, और कोई इसमें इतना बड़ा कोई इशू नहीं, मसला नहीं है। बिल्कुल, हम देखते हैं अहले अरब में वो कुनियत से पुकारती थी, अब अब्दुल्ला, अब अब्दुर्रहमान, तो बहुत अबुल बड़ा मसला कासिम। नहीं है जी। तो आप अगर किसी ख़ास मौके पे, किसी ख़ास सुरूर में या किसी मोहब्बत के तकाजे के आप उससे ले लिया आपने, तो कोई बहुत बड़ा मसला नहीं है। बाकी सिर्फ इतना है कि जो फजीलत है मर्द की, उसके उसके ख़िलाफ़ है, थोड़ा सा अदबियत के ख़िलाफ़ है। बिल्कुल, और हमारे हिंदुस्तानी समाज में मर्दों को जैसे ख़ास तौर पर शौहर को जो है वो मजाजी खुदा माना जाता जी है, जी। तो नाम लेकर पुकारना एक तरह से उसकी थोड़ी सी अदब के खिलाफ है, जैसे आपने वही कहा। मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। जी जी, गौसिया साहबा क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। दो सवाल। जी, पहला सवाल है और कुरान शरीफ है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसा बख्शना, पहला सवाल। ठीक। दूसरा सवाल कि शब कदर की रात को कैसा दुआएं करना। इस पे अभी तो बात हो गई बहन, चले फिर दोहरा देंगे एक बार। जी, क्या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईसाल सवाब का तरीक़ा कुरान पाक अगर ख़त्म कर लिया है तो किस तरह से बख्शना है? ये एक बहुत बड़ा मसला है, सबके साथ ही है। और चूँकि आप लोग समझते हैं कि ये कोई मखसूस तरीके से हो ख़ास तरीके को इसका कोई होता है, तो ऐसा हरगिज़ भी नहीं। ये बात आप जान लीजिए, जैसे कलाम पाक आपने मुकम्मल कर लिया है तो आप उसके लिए उठाइए हाथ दुआ के लिए और दुआ करिए। उसी दुआ में आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर के जितने भी जिनका आप नाम लेना चाहते हैं, आप नाम मत लीजिए, बल्कि कुल के तौर से आप कह सकते हैं कि सारे मुसलमान और मरहूम जो है मुस्लिमीन और मुस्लिमात जो है मोमिनीन मोमिनात के नाम से आप कर सकते हैं। उसमें सब आ गए, उसमें सारे अंबिया भी आ गए हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात भी उसमें पहले आ गई हैं। इसका कोई बहुत ही मखसूस तरीका ऐसा नहीं है कि आप स्पेशल किसी को बुला के या ख़त्म कुरान का एहतमाम कराया जाए, तो ऐसा नहीं है। आप ख़ुद भी देखिए, वही है, अल्लाह के सामने आप बैठे हुए, बीच में कोई हाइल नहीं है, बीच में कोई पर्दा नहीं है। जैसे ही आप उठाते हैं हाथ दुआ के लिए, समझिए अल्लाह पाक आपसे डायरेक्ट मुखातिब है, अल्लाह पाक से आप मुखातब हैं। तो कोई मखसूस तरीका इसका नहीं है, ना ही कोई इससे कोई हदीस शरीफ में इसका कोई जिक्र आया है। बस ये आपने कलाम पाक मुकम्मल किया, जो भी उसकी दुआ है आखिर में लिखी होती है वो आप पढ़ लीजिए। तो इसके अलावा आप जो दुआ करेंगे, दुआ में आप सबको ले लीजिएगा कि अल्लाह पाक जो है इसका सवाब जो है फ़लाँ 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 सबको अता फ़रमाए। तो इसमें बस इंशाल्लाह इतना ही काफ़ी है। जी, शब कद्र में क्या दुआ मांगनी, किस तरह से दुआ मांगनी, अभी तो जिक्र हुआ है उसका मुफ्ती साहब जी। और कुछ अगर रह गया है तो बता दें इनको। देखिए, मैं अभी अर्ज़ कर रहा था कि कोई भी रात की नमाज़ हो, रात की नमाज जो हैं, जो जिन्हें आप ज़ायद नमाज कहते हैं, फ़र्द नमाज के अलावा जो हैं, रात की नमाज का मतलब सिर्फ ये होता है कि आप तन्हाई में, आप अकेले में बैठ कर अल्लाह पाक की तरफ रुजू करें। वहाँ जहाँ कुछ इंस्ट्रूमेंट कुछ भी नहीं होता है, खल्त मल्त नहीं होता है, और कोई हायल नहीं होता है आपके अल्लाह के दरमियान में, कोई शोर शगफ नहीं होता है, वहाँ आप अल्लाह पाक से रुजू करें, अल्लाह पाक को आप राज़ी करें। और इसका इसीलिए रात की नमाज को रखा गया है। वही नमाज शब कद्र की है और नफल नमाज है, बल्कि नमाज कम है, मांगना ज़्यादा है। असल है मांगना, असल है अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करना। जी, बस यही है इसका कोई। बिल्कुल। गौसिया साहबा, हमें सुन पा रही हैं आप? फलक फ़ोन लाइन पर मौजूद है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा
सवाल था कि कलाम पाक मेरे को पढ़ना नहीं आता है, तो मैं बिस्मिल्लाह शरीफ से पूरा कलाम पाक पढ़ सकती हूँ और उसका सवाब मिलेगा पढ़ने का? और पढ़ने के बाद उसको बचाना सही रहेगा क्या बिस्मिल्लाह से पूरा पढ़ने के बाद में? जी मुफ्ती जी क्या फरमाया? कुरान पाक पढ़ना नहीं आता, अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर हर सतर पर फेरना और इस तरह पूरे कुरान पाक को ख़त्म करना और फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बख्शना, ये बिदअत कहाँ से आई है? देखिए, एक रिवायत में एक किस्सा बयान किया जाता है कि एक कब्र से खुशबू आ रही थी, सहाबा की जमात वहाँ से गुजर रही थी, तो उन लोगों ने कब्र को निशानदेह किया, फिर पूछा कि किन साहब की कब्र है और क्या कैसे खुशबू आ रही है। तो वो लोग गांव में तशरीफ़ ले गए, गांव में जाकर मालूम किया कि फ़लाँ कब्र किस साहब की है। तो वहाँ पर घर गए, पूछा कि ये साहब क्या अमल करते थे और क्या इनका अमल था, बहुत अच्छी खुशबू कब्र से आ रही है। बीवी ने बताया कि ये तो बहुत अनपढ़ इंसान थे, मगर एक बात थी कि ये कलाम पाक नहीं पढ़े लिखे थे, मगर ये कलाम पाक को खोल के कलाम पाक के सतर पे उंगली रख के फरमाते थे, ये भी हक है, ये भी हक है, ये भी हक है। इसी तरह करते थे। ये पूरा सफ़ा जो है वो कलाम पाक के उंगली उस पर रखते, हर सतर पे उंगली रखते और ये कहते ये हक है, ये भी हक है, ये भी हक है। ये तो उनका अपना मामला था। बाकी इस तरह से जो कलाम पाक नहीं पढ़ना आता है वो कलाम पाक को लेके बैठे, उनको सतर पे फिर उंगली रखते हुए फिरते हुए, ये तो कहीं से भी मनकूल नहीं है। इस तरह तो आपको नहीं आता है। तो सीखने की कोशिश क्यों नहीं करते मुफ्ती साहब? मोबाइल चलाना सबको आता है, उस पर यूट्यूब देखना सबको आता है, फेसबुक पे तस्वीरें पोस्ट करना सबको आता है, तो कुरान पाक सीखने में कौन सी बात माने है? तो आपने ये बात छेड़ दी है तो मैं फिर अपना जिक्र भी कर देता हूँ कि मैंने बहुत बड़ी उम्र में कलाम पाक पढ़ना सीखा है। बिल्कुल ज़रूर कीजिए मुफ्ती साहब, ज़रूर कीजिए। मेरा स्कूल कॉलेज का मामला रहा था। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, कोई उम्र नहीं होती है इल्म सीखने के लिए, कोई माने नहीं होता है, बस आपके इरादे एक बार चाहिए, आपने एक बार अज़म कर लिया है मुझे सीखना है, मुझे करना है, आप कर सकते हैं। आप शादीशुदा हैं, आप बच्चे वाले हैं या आप कारोबार वाले हैं, बस आपका इरादा मजबूत होना चाहिए। आप कलाम पाक पढ़ सकते हैं, आप जब चाहें आप आलिम बन सकते हैं, आप हाफिज़ बन सकते हैं। तो और देखिए, इल्म को सीखने की कोशिश भी ना करना बड़ी महरूमी की बात है, और ये बड़ी हैरत की बात है। आपको कलाम पाक पढ़ना भी नहीं आता। एक किताब है हमारी और क़यामत तक के लिए वही एक वाहिद किताब है, उसमें ये पता नहीं आपको कि उसमें क्या है, क्या लिखा है, किसके लिए लिखा है। तो मैं समझता हूँ ये बड़ी महरूमी वाली बात है। जी शबाना साहिबा बताएं, क्या सवाल है आपका? ऐसा लगता है कि उनसे रब्ता नहीं है। बहरहाल ये जो है महद से लेकर लहद तक का एक सिलसिला है मौलाना साहब जी। तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्li मुस्लिमिन व मुस्लिमा। हम देखते हैं कि इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें चीन तक जाना पड़े। अब उस ज़माने में चीन जाना शायद जुए शीर लाने के बराबर होगा, बहुत मुश्किल होगा ये सफ़र, इसलिए कहा गया कि ख़ातून में चीन तक जाना पड़े। हम ये देखते हैं ख़वातीन कशीदाकारी करने में एक दूसरे से मशवरा कर लेती हैं, एक दूसरे से सीखती हैं, सिलाई, कढ़ाई, बुनाई, खाना पकाने के तरीक़े। जब इन चीज़ों में शौक़ होता है तो वो हासिल भी हो जाता है। कुरान पाक सीखने के लिए हम देखते हैं आजकल माशाल्लाह आलिमात मौजूद हैं। आजकल ऑनलाइन तरीक़े बहुत सारे मोबाइल फ़ोन पर जो है वो दस्तयाब हैं या एंड्रॉयड वाले फ़ोन पर मौजूद हैं कि उसके ज़रिए सीखने और सिखाना दोनों आसान हो गया है। कमी है तो हमारे शौक़ में। देखिए यास्मीन जी, इसमें ये है कि अब ये है कि आपकी नज़र में किस चीज़ की अहमियत कितनी है। बिल्कुल बिल्कुल सारा मसला ये होता है। देखिए बुखारी शरीफ में कुल मिला के 7,000 करीब हदीसें हैं, 7,000 हदीसें बुखारी शरीफ में हैं तकरार के साथ में। अब अगर इमाम बुखारी ने पहले शुरू में जो किताब को शुरू किया है वो अगर इससे किया है कि अमल का मदार नियत पर है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, इस पर शुरू किया है तो कुछ सोच के शुरू किया होगा। हालांकि इस्लाम के अरकान में तो नमाज है, रोज़ा, ज़कात, हज हैं, उन्हें आपने नहीं शुरू किया है अपनी मेरे तसनीफ़ को, और शुरू किया है कि इन्नमल आमाल बिन्नियात। उसका वही मसला है कि आपकी नीयत क्या है और आपकी नज़र में किस चीज़ की हैसियत क्या है। तो अगर आपकी नज़र में हैसियत मोबाइल की है और सारे कामों की है, सिलाई, कढ़ाई, बुनाई की है, तो वो सीखेंगे।
اس پہ آپ کا زیادہ فوکس رہے گا. آپ اگر آپ کے نظر میں یہ کہ اللہ کلام ہے, مجھے یہ کرنا ہے, وہ کرنا, دین ہے, سیکھنا ہے, میرے لیے ہے, میں اس کے لیے ہوں, تو آپ وہاں تک آپ کے صحیح ہوگی پھر آپ کو. اور ایک بات, ایک بار آپ کے ہاتھ میں صرف پہلا قدم اٹھانا ہے, اللہ پاک سارے راستے آسان کر دیتے ہیں. جی ایک کالر ہے, جی ایک کالر ہے, آئیے ان کو شامل کرتے ہیں. جی بھائی اپنا سوال بتائیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. نام کیا ہے آپ کا؟ میرا نام مقبول احمد. مقبول صاحب, جی بتائیں مقبول بھائی کیا سوال ہے؟ میں ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ میرے پاس جو ہے 2 تولے سونا ہے اور کیا ہے بولتے 22 تولے چاندی ہے, اور زکوٰۃ کیا نکالنا. اور ایک سوال یہ ہے کہ میں عشاء کی نماز جو ہے گھر میں پڑھ کے وتر جماعت کے ساتھ پڑھ سکتے کیا؟ یعنی عشاء کی فرض آپ گھر پر ادا کریں گے اور وتر جماعت کے ساتھ؟ ہاں, کیونکہ تراویح دیر ہوتی بلکہ میں چلے آتا ہوں اس لیے. دیکھیے ایسا ہے کہ اپنے اصل میں اب پر یہ دیکھیے کہ فرض نماز کون سی ہے. وتر فرض ہے یا پھر وہ 4 رکعت نماز فرض ہیں. وتر تو واجب ہے, وہ جماعت ہوتی بھی نہیں واجب نماز, تو وہ صرف رمضان کے مہینے میں جو اس کی جماعت ہوتی ہے باقاعدہ, ورنہ پورے سال کہاں ہوتی نماز ہوتی ہے وتر کے جماعت کے ساتھ میں. تو اصل نماز تو جماعت سے وہی ہے جو فرض نماز ہے, اسے آپ جماعت سے پڑھیں. باقی وتر کو آپ جیسے مرضی پڑھ لیجئے, اس میں جماعت کو شرط نہیں ہے. جماعت شرط فرض نماز میں ہے. جی اس کی آپ کوشش کیا کریں. 2 تولے سونا 22 تولے چاندی. دیکھیے میرے خیال سے ابھی 68,000 کے تقریباً سونے کا ریٹ ہے. کنفرم مجھے نہیں ہے, شاید اتنا ہی شاید ہے. اس اعتبار سے آپ کاؤنٹنگ گنتی کر لیجئے کہ کتنے کا آپ کا سونا بن گیا ہے. تو آپ کا سونا ہی بن رہا ہے اتنے پیسے کا, تو اس کے 2.5% جو ہے, 40واں حصہ آپ کو اس کا دینا ہوتا ہے زکوٰۃ کا. جتنا آپ کا بنتا ہے آپ اپنے اس کو گن لیجئے گا کتنا پیسہ بن گیا ہے. 22 تولہ آپ کی چاندی بھی ہے. چاندی کا ریٹ کیا ہے, 75 کے اوپر چاندی کا ریٹ چل رہا ہے. اس سے آپ حساب لگا لیجئے گا کتنے کا ہو گیا. اس اعتبار سے آپ 2.5% جو ہے نکال لیجئے اس میں سے, یہ آپ کو زکوٰۃ کا نصاب بن جائے گا. جی فرزانہ خاتون, بتائیں فرزانہ صاحبہ کیا سوال ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی ہاں, آپ لوگ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ, شکر اللہ کا. آپ کا آنکھ کا درد کیسا ہے؟ بہتر ہے بہن, بہتر ہے. آپ کی دعائیں ہیں میرے ساتھ, پھر سب صحیح ہے. جی بتائیں کیا سوال ہے؟ اللہ کا شکر ہے. 3 سوال ہے باجی میری. پہلا یہ سوال ہے کہ مفتی صاحب سے کہیے اور آپ بھی سنیے, میں یہ دعا کتنا اچھا سے پڑھ لیتی ہوں اپنے جنتب, تو ہمیں جیسے لگتا ہے کہ اس میں کوئی کمی رہ گیا, پوری طرح نہیں ہو پاتا ہے. یہ دعا پہلے سن لیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ. تو یہ نظر بد کی دعا کا ہمارا جہاں الفاظ غلط ہے وہ ہمیں بتائیے. دوسرا یہ ہے باقی جب اللہ ہمیں کوئی بھی کام پورا کرے اور اللہ ہمارا دعا قبول کرے تو ہم صرف زبان سے کہیں اللہ آپ کا شکر ہے, یہ کافی ہے, یا پھر ایک دعا ہمیں آتا ہے وہ دعا پڑھیں یا پھر نماز پڑھ کے شکر ادا کریں. تیسرا سوال یہ ہے کہ بچہ کو نا دعائیں کرنا تو یاد نہیں ہوتا باجی ان کی, تو اسی لیے میں نے ساتھ ہی میں نماز پڑھا لیتی ہوں. دعائیں کرنا تو میں یاد کرا دیتی ہوں, پھر ان کو یاد پورا طرح نہیں ہو پاتا. پھر وتر کا نماز میں تھوڑا تکلیف ہو جاتا, میں کیا پڑھاؤں ان کو. بچے کی عمر کیا ہے؟ جو چھوٹی چھوٹی 3 ہے نا, ان کو نہیں یاد ہوتا. نہیں وہی تو ان کی عمر پوچھ رہی ہیں کہ ان کی عمر کیا ہے. ان کا ایک 13-14 ہے, ایک 9 ہے, ایک اس سے بھی چھوٹا. اچھا, جو چھوٹا ہے وہ تو چلے قابل معافی ہے, 13 والا جو ہے قابل معافی نہیں ہے, انہیں تو یاد ہونی چاہیے. بہرحال دین آسان ہے. جی بالکل دین آسان ہے, اور چاہیے کہ ایک دم یاد نہ ہو سکے دعا کو بچے کو تو 2 لائن یاد کر سکتے ہیں. اور جب تک وہ دعا کو آپ کو مکمل یاد نہیں ہو پاتا ہے تو جو دعائیں معصورہ ہیں وہ آپ اس میں پڑھ سکتے ہیں اس دعا کرنے کی جگہ پہ. تو باقی یہ ہے کہ یاد تو آپ کو کرنا پڑے گا. ابھی چھوٹا بچہ ہے اور ان کو حفظ کا ابھی ہے تو یہ یاد کر سکتے ہیں آرام سے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایک دم نہ کریں, دھیرے دھیرے کر سکتے ہیں وہ.
2 लाइन कर लें, 1 लाइन कर लें, तब भी 10 दिन में हो जाएगा इंशाअल्लाह। शुक्र के तरीक़े हैं मुफ्ती साहब? देखिए, शुक्र का तरीका वही है, एक असल में हमारे यहाँ पे एक रिवायत ये है कि अल्हम्द के मायने जो है वो शुक्र के होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्द। यहाँ पे शुक्र तो है ही अल्हम्द के मायने में। जब भी आप किसी काम को, आपका काम पूरा हो गया, आप शुक्र अदा करते हैं अल्लाह का, तो 2 रकत नफल शुक्राने, बेहतर तरीका जो है वो है 2 रकत नफल शुक्राना अदा करें शुक्र के तौर पे, और नफल के बाद में आप दुआ करें अल्लाह से, अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह तेरा शुक्र है, मेरा ये काम हो गया है। क्यों? कुरान शरीफ पे है कि जब आप अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं तो नेमतें बढ़ती हैं और कुफ्र करने से, नाशुक्री से घटती है। जैसे आप शुक्र अदा करते हैं तो आप समझिए अपने लिए आप मज़ीद नेमत आप जो है दरवाज़ा खोल रहे हैं। तो तरीका वही है कि 2 रकात आप नफल पढ़ें, नमाज पढ़ें शुक्राने तौर पे, उसके आखिर में आप दुआ करें, अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह तेरा शुक्र है कि मेरा काम हो गया, इसमें बरकत अता फरमा, बस मज़ीद बरकत के लिए आप दुआ करें, और बस यही तरीका इसका है शुक्र का। जी, इन्होंने जो आयत पढ़ी थी कि वाई यकादुल्लज़ीना कफ़रू, ये इन्होंने बिल्कुल सही पढ़ी है, कहीं कोई कमी तो नहीं? आयत तो सही पढ़ी है जी, बिल्कुल जी, आयत सही पढ़ी आपने, बिल्कुल। राशिद पाशा, क्या सवाल है पाशा साहब? पाशा भाई हमें सुन पा रहे हैं? पाशा भाई आवाज़ मिल रही है हमारी? जो कॉलर हैं फ़ोन लाइन पे, भाई अपना सवाल बताइए। ऐसा लगता है कि जो राब्ते में हैं उनका राब्ता नहीं हो पा रहा है। बहरहाल कोशिश करें राब्ता बहाल हो जाए तो हम आपसे बात ज़रूर करेंगे। जी मुफ्ती साहब, अब जैसे अभी आप बयान कर रहे थे कि शुक्र, हम देखते हैं कि जब जिस्म का हर उज़ू, हर हिस्सा, हर एहसास रुआं रुआं अल्लाह ताला की बंदगी बजा लाए, तो ये हम देखते हैं कि एक तो होता है ज़बान से शुक्र अदा करना, और एक है कि पूरा जिस्म सरापा शुक्र बन जाए, तब भी शुक्र का हक़ अदा नहीं हो सकता। तो अफजल तरीन, या हम ये कहें कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शुक्र अदा किया करते थे तो उनका तरीक़ा क्या होता था? देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्र तरीका जो है, पहला मैं थोड़ा सी आपसे बताना चाहूँगा कि हम जो अल्हम्द के तरीके जो शुक्र के मानते हैं कि इसमें जो है तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए हैं, अल्हम्द के इसमें जाते हैं। देखिए, तारीफ़ और शुक्र में थोड़ा सा फ़र्क है। इसमें जो है तारीफ़ आप किसी भी शय की कर सकते हैं, गोया उससे आपको कोई गर्ज है नहीं है। एक बड़ा बच्चा खूबसूरत जा रहा है, आपने कहा माशाल्लाह क्या खूबसूरत बच्चा है। आपने कोई बहुत अच्छी बिल्डिंग देखी, आपने कहा कि माशाल्लाह कितनी अच्छी बिल्डिंग है, तो गोया उससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उससे आपको आपका कोई मतलब नहीं है, वो अच्छी है, बस आपने तारीफ़ की और निकल गए। शुक्र आप सिर्फ उस शय का करते हैं जिससे कोई फ़ायदा आपको हो रहा होता है। शुक्र की तारीफ़ तो ये है, और जब आपको जिस चीज़ से कोई फ़ायदा हासिल हो रहा है आप उसका शुक्र अदा करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्र का तरीका वही था कि नमाज 2 रकात नमाज पढ़ी, नमाज शुक्राना, और आप तो खैर सारा दिन ये करते थे। बाकी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सारा दिन तमाम अल्लाह का शुक्र अदा किया करते थे। हम वो नहीं कर सकते हैं, नबी का मसला अलग होता है, अब आम आदमी मसला अलग होता है। बिल्कुल। बाकी इतना हम भी समझ सकते हैं कि इतना काफ़ी है समझने के लिए कि शुक्र करने से नेमतें बढ़ती हैं। तो हमें चाहिए कि हम हर हाल में और हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें। रिजवान भाई आपसे मुखातिब हैं जी, क्या सवाल है आपका? वालेकुम सलाम जी। रिजवान भाई जी, मैं ज़कात के बारे में पूछना चाह रहा हूँ। बताएं क्या सवाल है आपका? जी, ज़कात जैसे हम मार्केट रेट के हिसाब से दें या जो सुनार उसको खरीदता है उस रेट से दें? अभी क्या रेट है रिजवान भाई? जैसे सुनार के पास अपना जेवर बेचने जाते हैं तो 80% के हिसाब से लेता है जी, 20% जो खोट है उसके वो पैसे काट लेता है। क्या ज़कात इसी हिसाब से दें, काट के देनी चाहिए या पूरे पेरों सोने देनी चाहिए? जी ठीक है, और कोई सवाल? जी बस शुक्रिया, इतना ही। जी जी जी,
رضوان صاحب اس کا یہ ہے کہ زکوٰۃ جو آپ ریٹ چل رہا ہے مارکیٹ کا اس پہ زکوٰۃ دی جائے گی. اس پہ کتنا کٹتا نہیں کٹتا یہ مسئلہ نہیں ہے. جتنا آپ کا وزن ہے جو آپ نے پہن رکھا ہے, دیکھیے کٹے گا آپ سے بیچیں گے تب کٹتا ہے وہ, جب بیچنے جا رہے ہیں یا بیچ نہیں رہے ہیں, آپ نے جس ویلیو کا پہن رکھا ہے وہ اس کا جو بھی اس وقت میں ویلیو اس پہ زکوٰۃ آپ کی ادا کی جائے گی. جی, ہم نے خریدا ہے تو کھوٹ کے ساتھ ہی خریدا ہے. جی تو زکوٰۃ بھی جب دیں گے تو اس کے کھوٹ کو شامل کر کے ہی کریں گے. جی ہاں, اس میں اس کا اعتبار نہیں کیا جائے گا کہ 80% ہے یا جتنا پرسینٹ ہے یہ. جی تحسین صاحبہ آپ سوال بتائیں جلدی سے اپنا, کیونکہ بریک کا وقت ہو رہا ہے. السلام علیکم. وعلیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت؟ جی الحمدللہ, سوال بتائیے. جی میرا سوال یہ ہے, ابھی فلسطین میں ابھی کا جو ماحول ہے, مطلب بچوں کو بھوکے پیاسے ہے, بول رہے کہ عید نہیں کرنے کا, شورما سیویاں نہیں بنانے کا, تو پھر عید بنا سکتے ہیں یا نہیں بنا سکتے؟ ٹھیک ہے بہن. اور ناظرین, اس سے پہلے کہ رمضان کو اس کی جانب بڑھیں, بہن کا سوال بھی ہمارے پاس محفوظ ہے. آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں ہمدرد کے تمام پروڈکٹس پر. کچی گھانی مسٹرڈ آئل 5 لیٹر کے کین میں آپ کے سامنے موجود ہے, اور خالص سرسوں سے تیار کردہ اور خالص جسے ہم کہتے ہیں کہ حفظان صحت کے اصولوں کو مد نظر رکھ کر تیار کردہ یہ تیل ہے. آپ بے جھجک اور بلا خوف و خطر استعمال کر سکتے ہیں. یہاں پر آپ کی فیملی محفوظ ہے. صحت کی گارنٹی جو ہے وہ ہمدرد نے لے رکھی ہے. چھوٹی سی ایک ڈبیا ہے جس میں کہ زعفران ہے. زعفران جو ہے وہ عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ خوش رنگ بنانے کے لیے کھانوں کو استعمال کیا جاتا ہے. اس مختلف طرح کی سویٹ ڈشز میں, ڈیزرٹس میں استعمال ہوتا ہے. آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ بیوٹی کے لیے بھی زعفران استعمال ہوتا ہے, کہ چہرے پر اگر فوری طور پر انسٹنٹ طور پر آپ کو گلو لانا ہے تو مختلف فیس پیکس میں یا اپٹن میں زعفران کی 2 کلیاں دودھ میں شامل کر کے لگا لیں, اور اس کے بعد دیکھیں کہ رنگت کیسے نکھر کر آپ کی جو ہے وہ ماشاءاللہ چہرے پر تر و تازگی اور رونق ابھر آتی ہے. آپ کچھ مسالے جات دیکھ سکتے ہیں. تقریباً 9 طرح کے مسالے جات ہیں جو قورمہ مسالہ سے شروع ہو کر ٹکا مسالہ پر ختم ہوتے ہیں. ارد گرد آپ کو 2 چھوٹے چھوٹے سے خوبصورت سے پیک نظر آ رہے ہیں. اس میں ایک میں سونف ہے, دوسرے میں دار چینی ہے, اور سیویاں جو ہیں وہ یہ بتا رہی ہے کہ اب چاروں طرف جو ہے وہ میرا ہی دورہ ہونے کو ہے. لیکن جو بہن نے سوال کیا ہے اس پر ایک سوالیہ نشان یہاں موجود ہے. بہرحال مشروبات کی طرف آ رہے ہیں, اور اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ گرمی جو ہے وہ آہستہ آہستہ اپنی تپش سورج کی جو حدت ہے اس میں اضافہ ہو رہا ہے. تو ایسے میں گلوکوز ڈی انسٹنٹ انرجی کے لیے, فوری طور پر توانائی حاصل کرنے کے لیے, چاقو چوبند رہنے کے لیے, اور سستی اور تھکن کو دور کرنے کے لیے بہترین طریقہ ہے. ٹھنڈے گلاس میں آپ 1 گلاس پانی میں 2 چمچ گلوکوز ڈی استعمال کر کے, اگر آپ کو ڈائبٹیز نہیں ہے تو آپ بے خوف و خطر استعمال کر سکتے ہیں, اور وہی تازگی, وہی چستی, وہی پھرتی, اور کام میں وہی آپ کی پھر سے تندہی. شہد آپ کے سامنے موجود ہے, اولیو آئل موجود ہے, شربت روح افزا ہے, اور ساتھ میں ناریل پانی ہے. دوسری طرف آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو 2 طرح کے 2 رنگت میں آپ کو زرد اور اورنج کلر کے بوتلیں نظر آ رہی ہیں. ایک میں لیمن اسکویش ہے اور ایک میں اورنج اسکویش ہے, اور ساتھ ساتھ آپ کو شربت سندل نظر آ رہا ہے. تو اس سے پہلے کہ ہم بہن کا سوال لیں, سوال بہت اہم ہے, بہت ضروری ہے, اور اس سے پہلے رمضان کو اس پہ ایک نظر ڈال لیتے ہیں کہ مسنون اعتکاف کہاں کیا جاتا ہے. 3 آپشنز ہیں. آپشن اے ہے آفس میں, آپشن بی ہے گھر میں, اور آپشن سی ہے مسجد میں. درست جواب کا انتخاب کریں اور بھیج دیں 9289568993 پر. جی مفتی صاحب, فلسطین کے جو روح فرسا مناظر ہیں, دل خراش مناظر ہیں, وہاں ان کی بے بسی ہے, بے کسی ہے, اور جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بدحالی ہے, سب ہمارے سامنے. ایسے میں امت مسلمہ عید کیسے منائے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہ یاسمین صاحبہ, مسئلہ صرف فلسطین کا ہی نہیں ہے, مسئلہ ہے ظلم کا. ظلم جہاں بھی ہو وہ ظلم ہی رہتا ہے. ظلم کسی خاص قوم یا کسی خاص مذہب کا نہیں ہے, اور کوئی مذہب ظلم کو الاؤ نہیں کرتا ہے. کسی بھی دھرم میں, کسی مذہب میں بھی ظلم جائز نہیں ہے, اور یہ پھر وہ ظلم کو ظلم ہی سے تعبیر کیا گیا ہے. اتیاچار کہیں جائز نہیں ہے, وہ کسی پر بھی چاہے ہو رہا ہو, فلسطین میں ہو رہا ہو یا کسی دیگر ممالک میں ہو رہا ہو, کوئی قوم کسی قوم پر ظلم کر رہی ہو تو ظلم ہے. اور بہت ہی دکھ کی بات ہے کہ ہم اپنی لڑائی میں, سیاسی لڑائی میں, ہم معصوم بچوں کو نشانہ بنا رہے ہیں, وہ چاہے کوئی بنا رہا ہو. یہ بہت ہی شرمندگی والی بات ہوتی ہے. رہی بات آپ کی عید منانے کی, تو آپ دعا کریں سارے عالم کے
امن کے لیے دعا کا آپ کریے کہ اللہ پاک تمام عالم میں، تمام دنیا میں سکون کا ماحول اللہ پاک فرمائیں اور امن سے سب لوگ رہیں، بھائی چارے سب لوگ رہیں. اور چونکہ آپ ہندوستان میں رہتے ہیں تو عید تو آپ منائیے، مگر یہ سوچ کر کے فلاں جگہ ظلم ہو رہا ہے اور آپ اس میں آپ ان دکھ میں شامل ہیں، تو اس طرح آپ عید منا سکتے ہیں کہ آپ جو ہے بہت زیادہ آپ خوشی کا اظہار نہ کرتے ہوئے، ایک طرف آپ کو تہوار کی خوشی بھی ہے کہ آپ نے رمضان پورا ماہ رمضان رکھا ہے، اس کے عوض میں آپ کو عید نصیب ہوئی ہے، اللہ پاک نے آپ کو انعام بخشا عید کے لیے، اس کی بھی ہمیں قدر کرنی ہے. اوپر سے ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ فلاں جگہ پہ ظلم ہو رہا ہے، بچوں پہ ناحق ظلم ہو رہا ہے، اس کی ہمیں فکر بھی کرنی ہے، اس کا غم کی اظہار بھی کرنا ہے. تو ان دونوں میں توازن رکھتے ہوئے آپ اپنی عید کو منائیے. اور پھر اس میں آپ اللہ سے دعا کیجیے اللہ سارے عالم میں خیر کا جو نظام جو ہے وہ ایک طرح سے جاری ساری ہو جائے. بس یہی اس کا طریقہ ہے. راشد پاشا صاحب کیا سوال ہے؟ راشد بھائی، راشد بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں آپ؟ راشد بھائی ہماری آواز مل رہی ہے؟ ایسا لگتا ہے راشد بھائی سے رابطہ نہیں ہے. مفتی صاحب، دنیا کا مختصر ترین خطبہ سوڈان میں ایک امام نے دیا ہے کہ کسی بھوکے کے پیٹ میں ایک لقمہ یا 2 لقمہ پہنچانا 1000 مسجدیں بنانے سے افضل ہے. آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کہیں کے بھی وہ دسترخوان ہو، پوری دنیا میں آپ یوٹیوب اور یہ سوشل میڈیا پر آپ دیکھتے ہیں کہ انواع و اقسام کی چیزیں لوگوں کے دسترخوان پر موجود ہے اور وہاں لوگ بھوکے مر رہے ہیں. اسلام نے جو ہے وہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں. بالکل بالکل. درد دل پاس وفا جذبہ ایماں ہونا، آدمیت ہے یہی اور یہی انسان ہونا. تو ہم کیسے بڑھ چڑھ کر انواع و اقسام کے کھانے کھا سکتے ہیں اور وہاں لوگ جو ہے وہ نان شبینہ کو محتاج ہیں، سوکھی روٹی نہیں مل رہی ہے، انہوں نے اپنوں کو کھویا ہے، یہاں ہم جشن منائیں. تو آپ نے صحیح فرمایا کہ عید سادگی کے ساتھ منائیں، ایک بات. دوسری بات ہم دیکھتے ہیں کہ ڈونیٹ کرنے کے طریقے اگر ہیں جس سے کہ ان کو مدد پہنچائی جا سکے، چاہے وہ کھانے کے روپ میں ہو، یعنی خوراک کے روپ میں ہو، چاہے وہ کپڑے کے روپ میں ہو، چاہے وہ نقدی رقم کے ہو، زکوٰۃ اور خیرات کی صورت میں ہو، جس طرح بھی ہو سکے. اور صرف ہم ہندوستان کی بات نہیں کر رہے ہیں، ہم پوری دنیا میں جہاں جہاں لوگ جو ہے وہ صدقات دیتے ہیں، چاہے وہ زکوٰۃ دیتے ہیں، اس وقت انہیں مدد کی ضرورت ہے. بے گھر ہیں، زخمی ہیں، شہداء کی تعداد الگ ہے. تو اب ان کا انفراسٹرکچر ختم ہو گیا، بنیادی ڈھانچہ ختم ہو چکا ہے. ایسے میں انہیں دوبارہ جینے کے لیے جن وسائل کی ضرورت ہے تو ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تاب خاک کاشغر. یہ جذبہ کہاں سے آئے؟ دیکھیے یاسمین صاحب، آپ نے بہت ہی اچھا آپ نے یہ اٹھایا ہے، کچھ سوال اٹھایا ہے اور بہت بہترین آپ نے شعر اس میں فرمایا ہے کہ اللہ پاک نے انسان کو اسی لیے پیدا کیا ہے کہ دل میں درد ہو اس کے میں. اس میں ایک حدیث شریف کوٹ کرنا چاہتا ہوں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ من یحب الرفق فقد حرم الخیر کلہ. اور یہی میں سمجھتا ہوں کہ اسلام کا جو نچوڑ ہے، اسپرٹ اسلام کی جو ہے، جو روح اسلام کی ہے، وہ حدیث شریف میں آپ نے اظہار فرما دی ہے کہ جس دل میں نرمی نہ ہو، جس دل میں رفقت نہ ہو، وہ آدمی چاہے مفتی صاحب ہوں، مولانا صاحب ہوں، حافظ جی ہوں، امام صاحب ہوں، علامہ ہوں، مگر نیک نہیں ہو سکتے. اگر دل میں رفقت نہیں ہے، نرمی نہیں، اپنے بھائی کے لیے آپ کسی موقع پہ کچھ ہیلپ کر سکتے ہیں، آپ نہیں کر رہے ہیں، آپ اس قابل ہے کہ آپ کر سکتے ہیں، آپ نہیں کر رہے ہیں تو آپ کچھ بھی ہو سکتے ہیں، آپ نیک نہیں ہو سکتے. اللہ پاک کے یہاں جو حساب کتاب ہوگا وہ نیکی کا ہوگا. وہاں کا وہ نیک ہونا وہاں پہ حساب ہے. آپ کا عالم ہونا، آپ کا مفتی ہونا وہاں کام نہیں آئے گا. یہاں پہ نیک ہونا آپ کو کام آتا ہے. اور اسلام کا تو بیس یہ ہے کہ ہمدردی، ایثار، محبت اور یہ بھائی چارہ، اور اس کے لیے تو لوگ دکھ میں شامل ہونا، کون دکھی ہے، یہی تو اسلام کا اصل ہے. جی شبانہ صاحبہ کو جی آپ کی اجازت سے شامل کر رہے ہیں. جی شبانہ صاحبہ سوال بتائیے.
शबाना हमें सुन पा रही हैं? जी वालेकुम अस्सलाम। जी बहन सवाल बताइए। मेरे पापा का इंतकाल जुम्मे के दिन 11 रोजे पे हुआ और उनका मतलब मेरी मम्मी है, उनकी डायलिसिस होती है, मतलब उनकी भी उम्र बहुत हो गई, उनसे चलने की भी बनती है ना उठने बैठने की बनती है और डायलिसिस में है, तो उनको मतलब अस्पताल में ले जाते हैं, तो उनकी इज्जत में क्या करना चाहिए? मतलब उनको बुजुर्ग हो गई वो बहुत 60-65 साल की जी और फिर उसके बाद में उनसे कुछ बनता नहीं है, तो उनको हॉस्पिटल में जो भी बॉटल इंजेक्शन वगैरह जो लगाते हैं वो दूसरे लोग लगाते हैं और पास में से दूसरे मरीज भी वो रहते हैं। तो एक तो ये सवाल है और दूसरा मेरे पापा की मग़फ़िरत के लिए आप कुछ बताएं पढ़ने के लिए और दुआ करें। ठीक है, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और जन्नत में उन्हें आला दर्जात और आला मक़ाम अता करे। जी मुफ्ती साहब, तो इनका पहला सवाल थोड़ा सा, इनकी वालिदा जो वालिद का इंतकाल 11 रमज़ान को जी, वालिदा फ़िलहाल अभी इद्दत में है, अब उनको डायलिसिस उनका करवाना पड़ता है। अब जाहिर सी बात है तकरीबन उनकी उम्र भी जैसे उन्होंने कहा कि हाँ तजावुज़ कर चुकी है 70-75 साल से, और वो डायलिसिस के लिए जो प्रोसीजर होता है उसमें कुछ इंजेक्शन लगाए जाते हैं जो तरीक़ाकार है, तो उसमें लोगों की कुछ कभी मर्दों की भी ज़रूरत पड़ती है। अब इस उम्र में उनको इद्दत में घर में महसूर करना, जबकि ये बीमारी भी है, और इसमें पूरा फिर शरीयत का हुक्म क्या है? जी देखिए, पहली बात तो ये कि आप ये समझ लें कि इद्दत के मायने क्या है। इद्दत के मायने कैद के या मैसूर करने का नहीं है और ना ही पर्दे के हैं। इद्दत के मायने सोग के हैं। आप सोग बना रहे हैं अपने शौहर की वफात का, ये सोग है। जो पर्दा पहले आप पे था वही आज है, कुछ नया नहीं इसमें कुछ जुड़ गया है। जो अहकाम पहले थे वही आज भी अहकाम आप पे हैं, कुछ इसमें कुछ नया नहीं जुड़ गया है। बस इतना जुड़ गया है कि आप खुशबू ना लगाएं और आप ज़ेब ज़ीनत ना करें, उतना हो गया है। उसमें भी ये गुंजाइश दी गई कि अगर आपके सर में बहुत ज़्यादा खुश्की का अंदेशा आप तेल लगा सकते हैं, आपको अगर बाहर जाना ज़रूरी है जा सकते हैं। यहाँ तो मतलब बीमारी का है, उसमें फिर आपको एज भी देखी जाती है कि उनकी एज क्या है। तो मैं समझता हूँ और इस्लाम के रूह से भी ये बिल्कुल भी इसमें कोई हर्ज नहीं है कि आप बाहर जाएं, अपने इलाज कराएं। वहाँ पे आपको मेल डॉक्टर से आपको अगर कराना है तो आप वो भी आप करा सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है। जी, और जहाँ तक सोग की बात है तो अक्सर उलमा ये कहते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि सोग सिर्फ 3 दिन तक होता है। हाँ, बीवी जो है वो अपने शौहर का ज़ाहिर सी बात है कि उसको मलाल रहता है। तो आपने जैसे फरमाया कि उनको इजाज़त है, और इद्दत जो है वो इन्ना इद्दत शुहूर इंदल्लाह है जी, है ना। कुरान पाक में एक आयत है, तो वहाँ पर इद्दत जो है वो गिनती में भी आ जाता है, क्योंकि यहाँ 3 महीना 4 महीने 10 दिन जी। तो शायद ये गिनती चूँकि एक फ़तरा है, जो कि एक साइकिल है जो गुजरता है, ताकि एक औरत जो है वो जी हाँ कुछ शराइत की जी, कुछ शराइत कुछ वजूहात की बिना पर उसे ये एक पीरियड दिया गया है। तो यहाँ चूँकि उम्र तजावुज़ कर चुकी है, लिहाजा यहाँ इनके लिए मेरे ख्याल में ऐसी शरई पाबंदियाँ जैसे आपने कहा वैसी कोई नहीं है, ये जा सकती हैं, बिल्कुल जा सकती हैं, बिल्कुल कोई पाबंदी नहीं इसमें। संजीदा साहबा बताएं क्या सवाल है? संजीदा साहबा हम सुन पा रही हैं? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम बहन, सवाल बताइए बहन। अगर हम ऐसे ही बैठे रहे खामोश साकित तो जामिद तो प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा, ना आप कुछ कहेंगी ना हम कुछ सुनेंगे। आखिरी बार दरियाफ्त कर रहे हैं, कुछ कहना चाहती हैं? संजीदा साहबा हमारी आवाज़ मिल रही है आपको? ऐसा लगता है कि ना ये राब्ते में है और ना हम इनसे कुछ सुन पाएंगे। बहरहाल मुफ्ती साहब, हम बारहा कहते हैं दीन आसान है, बहुत सारी सहूलतें हैं, बहुत सारी आसानियां हैं, लोगों की समझ का फेर है। जी, दीन तो बहुत आसान है, इसमें कोई शक नहीं है, और यही अल्लाह पाक ने कलाम पाक फरमाया बहुत आसान दीन है। बस बात वही घूम के आ जाती है कि किसी चीज़ की आपके लिए क्या वैल्यू है। दीन में कहाँ मुश्किलात हैं? दीन को मुश्किल तो बनाया जा रहा है।
है। इससे आप कह सकते हैं कि अब मैं नाम तखर क्या लूँ, किसने क्या बना दिया है। बाकी हमारे सामने मिसाल है, जी मिसाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कौम को कहा कि बकरा के बारे में, जी हाँ, लेकिन उन्होंने कितनी उसमें सवाल कर दिए कि उसकी रंगत कैसी हो, उसकी उम्र कैसी हो, पेचीदगियाँ। तो इसीलिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमसे पहली कौमें क़ील और क़ाल और कसरत सवाल की वजह से हलाक हुई। दीन कितना आसान, इसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल, मैं वो मिसाल देना चाहता हूँ, इससे बात समझ में आ जाती है। एक सहाबी आते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में हाजिर होते हैं कि जी मुझसे गुनाह हो गया। आपने फरमाया क्या हो गया? कि जी मैं जो है रोज़े में और मैं जो है घर पे चला गया और मिल लिया रोज़े में। आपने फरमाया कोई बात नहीं, ठीक है, आप 60 रोज़े रख लो बतौर कफ़ारा। तो कहा कि हुजूर एक रोज़े में मेरी यह हालत हो गई है, मैं 60 में रोज़े कैसे रख लूँगा, तो वैसे ही कमज़ोर आदमी हूँ। तो फरमाया कि फिर ठीक है, तो फिर आप 60 मिस्किनों को खाना खिला दो। कहते मैं तो खुद ही बहुत गरीब आदमी हूँ, कहाँ से खाना खिलाऊँगा। तो आपने फरमाया ठीक, फिर बाहर जाकर बैठो। वो बाहर जाकर बैठ गए। इतनी देर में एक साहब आए, कुछ खजूरें लेकर आए सदक़े के लिए, जो है वो लेकर आ गए। तो आपने फरमाया कि वो अभी बैठे हुए आदमी के बैठे हुए हैं, बुलाओ उनको बाहर से। उन्हें बुला के लाया गया। तो आपने फरमाया कि ये खजूर लेके जाओ और 60 घरों में खजूर तकसीम कर दो। अब वो लेके खजूर हाथ में खड़ा रहा, साहब भी खड़े रहे। अपने फरमाया कैसे खड़े? कि जी मैं चाहता, मुझसे गरीब कोई है नहीं मदीने में, ये खजूरें मुझे दे दो सारी, मेरा जुर्माना जो है मुझे आप दे दीजिए। तो आप मुस्कुराए। आपने फरमाया तू ले जा, ये सिर्फ तेरे लिए है, ये कोई रूल नहीं है, कोई ज़ाब्ता नहीं है, ये तेरे लिए है। दीन इतना आसान है, कहाँ दीन को मुश्किल बना रखा है। जी एक कॉलर हैं तस्लीम जी, बताएं क्या सवाल है। जी अस्सलाम वालेकुम बाजी। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मेरे एक सवाल है जी। ये सवाल ये है, मेरे जो शौहर हैं उन पर नमाज नहीं आती और मुझे बहुत साल हो गए उन्हें सिखाते सिखाते, यानी कि बस मुझे इससे डर लगता बहुत ज्यादा कि कल को मेरा ना दामन पकड़ा जाए। अच्छा ठीक है जी मुफ्ती जी साहब, सुनिए गौर से सुनिए बहन। देखिए आपका दामन बिल्कुल जिस तरह बता रहे हैं वही कर रहे हैं आप, तो आप बिल्कुल बरी हैं। और आपके शौहर अगर सीखने की कोशिश कर रहे हैं और नहीं सीख पा रहे हैं, वो भी इससे बरी हैं। आप दोनों कोशिश कर रहे हैं और दीन में कोशिश करना ही असल होता है। वो आपको आए ना आए दूसरी बात है। ये असल एक आप कोशिश कर रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। आप उन्हें सिखा रहे हैं, वो सीख रहे हैं। रिजल्ट में जो कुछ है नहीं है, आप कर तो रहे हैं, यही काफ़ी है आप दोनों के लिए कि आप करते रहिए। इसी में आप अपना आखिरी वक्त आ जाएगा, सीखते सीखते आ जाएगा, तो आप शुमार होंगे तालिब इल्म में। आप उस्ताद तरह काम कर रहे हैं, वो तालिब इल्म सीख रहे हैं, यही तो है दीन। और क्या है? सीखना और सिखाना। जो काम आप दोनों कर रहे हैं, इससे बड़ा कोई काम है ही नहीं। आप करते रहिए और इसका आउटपुट जो है क्या निकलता है वो छोड़ दीजिए उस चीज़ को आप। बिल्कुल, अल्लाह ताला तौफीक दे, इंशाअल्लाह ज़हन और दिल के दरवाजे खोले और एक दिन इंशाअल्लाह सीख जाएंगे, लेकिन कोशिश तर्क ना कीजिए। दुआ करते रहें आप। जी एमपी से कॉलर है, वो कॉलर जो फ़ोन लाइन पर है, सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम आप लोगों को। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी राशिदा साहबा, आप लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से। हाँ मेरा एक सवाल है मुफ्ती साहब से हाँ। कि रमजानों में फितरा एक इंसान के कितने निकालना चाहिए, कब तक देना चाहिए? ठीक है जी देखिए, फितरे का निसाब जो है वो 2.25 किलो का है। 1.25 किलो की रिवायत भी एक आती है, बाकी अफजल तरीका जो 2.25 किलो का है। और फितरा का तरीका तो एक, आप जब ईदगाह में जाएं उससे पहले फितरा निकाल दें। आप उससे पहले निकाल दें। अगर कोई नहीं मिल रहा है तो निकाल कर रख दें घर में ही, बाद में अदा कर दें। लेकिन बेहतर यह है कि आप उस फितरे को पहले निकालें ताकि ज़रूरतमंद के काम आ सके। वो आपके फितरे से कोई कपड़े बनवा सके, अपने लिए कोई सामान खरीद सके। अब आप बिल्कुल उसी दिन आप फितरा अदा करेंगे, ईद के दिन आप फितरा अदा करेंगे,
تو غریب آدمی اس میں کیا کر لے گا. اس لیے بہتر طریقہ یہ ہے آپ فطر ادا کریں, پہلے ادا کریں جتنا پہلے ہو سکتا ہے آپ کو. رمضان کے شروع کے آپ ادا کر سکتے ہیں, شروع مرحلے میں ہی, وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے, تاکہ وہ آدمی کچھ کر لے آپ کے پیسوں کا, صحیح استعمال کر سکے وہ ان پیسوں کا. فہیم النساء صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. ہماری بیٹی کا انتقال ہوگا اس رمضان کو, بچی کا انتقال ہوگا, خون کلاٹوں کو انتقال ہوگا بچی کا. اس کے واسطے آپ دعا کرو ہمارے بچی کے واسطے. اللہ غریق رحمت فرمائے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے بہن, صبر کیجیے. حالانکہ کہنا بہت مشکل ہے, کہنا آسان ہے, کرنا بہت مشکل ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو صبر و استقامت دے. آمین. جی دعا کریں بیٹی کے لیے. آپ جو ہیں ہم بھی انشاءاللہ دعا کرتے ہیں, اور بس یہی طریقہ ہے, اور کوئی نہیں ہے. کہ دیکھیے یہ تو موت ہے, وقت ہے, جس کا آ گیا اس کا آ گیا, اس میں انسان کچھ نہیں کر سکتا ہے. انسان پورا بے بس ہے, چل نہیں پاتی کچھ انسان کی. بس اللہ پاک دعا فرمائیں, اللہ پاک انہیں غریق رحمت فرمائیں, اور اللہ پاک ان کے درد بلند فرمائیں. ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال بہن آپ کے سامنے ہے. جی کس طرح بچے کی, جو چھوٹا بچہ ہے اس کی لاش گھر میں موجود ہے. شوہر سفر سے آئے ہیں, انہوں نے شوہر کو نہیں بتایا کہ وہ بچہ جا چکا دنیا سے. انہیں کھانا دے رہی ہیں, ان کی خدمت کر رہی ہیں, تمام حقوق ادا کر رہی ہیں. اگلے صبح کہتی ہیں کہ یہ بتائیے اگر کسی نے آپ کے پاس کوئی امانت رکھوائی اور وہ اپنی امانت واپس لے لے تو آپ کیا دے دیں گے اس کی امانت؟ بولے خوشی خوشی دے دوں گا, وہ تو میرے پاس امانت رکھی گئی تھی. تو کہا کہ آپ کا بچہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا, کچھ آپ کے ساتھ کچھ عرصہ اس نے گزارا, پھر اللہ نے اپنی امانت لے لی. باپ کی آنکھوں سے آنسو بہے, لیکن ماں کا حوصلہ اور ماں کی ہمت دیکھیے, بیوی کی ہمت دیکھیے کہ شوہر کو, جس کو کہتے ہیں کہ ایک طرح سے پرسکون بھی کر دیا, اور اس کے بعد اپنے بیٹے کے انتقال کی خبر بھی دے رہی ہیں. صبر کیجئے بہن, اللہ تعالیٰ اس بچی کو بھی جو ہے وہ جنت الفردوس میں جگہ دے, اور آپ کو اس کا بہتر نعمل بدل دے, آپ کے دل کو صبر و سکون دے. یہ سوچئے کہ وہ آپ کی مغفرت کا ذریعہ بن گئی. اگر وہ بچی نابالغ ہے تو قیامت کے دن وہ آپ کی مغفرت کا, آپ کی بخشش کا ذریعہ بن گئی. صابرین ہمیں سن پا رہی ہیں؟ جس ویکتی سے بات کر رہے ہیں صابرین ہماری آواز مل رہی ہے؟ لائن پر بنے رہیں. The person you are speaking with. صابرین ہماری آواز مل رہی ہے؟ جی تو ناظرین آئیے ایک مرتبہ پھر ہمدرد کے تمام پروڈکٹس پر ایک نظر ڈال لیتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کچی گھانی مسٹرڈ آئل 5 لیٹر کے کین میں آپ کے سامنے موجود ہے. ساتھ ساتھ آپ, ظاہر سی بات ہے کہ جب کھانا بناتے ہیں ہم تو سرسوں کے تیل سے آغاز کرتے ہیں, تو سرسوں کا تیل جو ہے وہ بنیادی انگریڈینٹ کی حیثیت رکھتا ہے کسی بھی پکوان کے لیے, کسی بھی کھانے کے لیے. تو سرسوں کا جو یہ تیل ہے ہمارے روایتی کھانوں میں ایک اہم عنصر کی حیثیت رکھتا ہے, اور آج بھی لوگوں کی اولین پسند جو ہے وہ سرسوں کا تیل ہے. کہتے ہیں کہ کھانے کا ذائقہ جو ہے وہ دو چند ہو جاتا ہے, دوبالا ہو جاتا ہے اگر وہ خالص تیل میں اور خاص طور پر سرسوں کے تیل میں بنایا جائے. اچار بھی جو ہوتے ہیں بیشتر وہ سرسوں کے تیل سے ہی بنتے ہیں, یعنی اس میں ایک لازمی جزو کی حیثیت سرسوں کا تیل ہوتا ہے. ایک چھوٹی سی شیشی میں, چھوٹی سی ڈبیا میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ زعفران بھی موجود ہے. زعفران کے ساتھ آپ کو یہاں پر ہینگ پاؤڈر نظر آئے گا. ہینگ پاؤڈر جو ہے وہ ڈائجسٹو سسٹم کے لیے یا ڈائجیشن کے لیے بہت مفید اور زود ہضم ہوتا ہے, یہ کھانوں کو زود ہضم بنا دیتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کچھ مسالے جات دیکھ رہے ہیں. جو مسالے جات ہیں ان کی ایک وسیع رینج یہاں موجود ہے, جو کہ قورمہ مسالہ سے شروع ہوتی ہے. قورمہ مسالہ, بریانی مسالہ, حیدرآبادی بریانی مسالہ, نہاری مسالہ, کچن کنگ مسالہ, چکن مسالہ, میٹ مسالہ, حلیم مسالہ اور ٹکا مسالہ. مختلف طرح کے مسالے ہیں, تقریباً 9 طرح کے مسالے جات ہیں جو نائٹرو پیکس میں موجود ہیں. اور یہ پیکنگ اس طرح کی ہوتی ہے, اس میں کسی طرح کا موسم کا رد و بدل یا کسی طرح کی نمی اس میں سرایت نہیں کرتی ہے. نتیجہ یہ ہے کہ اس میں جو مسالے جات موجود ہیں وہ اپنی رنگت, اپنی خوشبو, اپنے ذائقے, تمام چیزوں کے اعتبار سے بالکل فریش رہتے ہیں. نہ صرف یہ کہ کھانے کو خوش و ذائقہ بناتے ہیں, بلکہ پکوان جو تیار ہوتے ہیں وہ بھی جو ہے اس بات کے مستحق ہوتے ہیں کہ ان پر دل کھول کر شاباشی دی جائے. اور ہم چاہتے ہیں کہ جب اگر آپ کی بیٹی کھانا کوئی بنائے, کوئی پکوان تیار کرے, آپ کی اہلیہ کوئی ڈش آپ کے سامنے بنا کر رکھیں, آپ کی والدہ آپ کے لیے آپ کی کوئی من پسند ڈش بنائے, تو ہمارے جو بھائی ہیں, جو ہمارے بیٹے ہیں,
ان کو چاہیے کہ وہ حوصلہ افزائی ضرور کریں. اگر ماں نے کوئی اچھی چیز بنائی ہے تو بیٹے کو چاہیے کہ بازار سے یہ تو کم سے کم پتہ ہونا چاہیے کہ میری ماں کو پسند کیا ہے, تو ان کی پسند کی کوئی چیز لا کر ان کو ضرور دیجیے. دعائیں لیجیے, دعائیں بڑی پیاری ہوتی ہیں. کہتے ہیں کہ دعاؤں کا کوئی رنگ نہیں ہوتا, لیکن یہ رنگ لاتی ہیں تو پھر زندگی کو رنگین بنا دیتی ہیں. تو یہ مسالے جات تو آپ نے دیکھ لیے. مشروبات کی طرف ہم آ رہے ہیں. جیسے کہ ہم نے ابتدا میں عرض کیا تھا کہ گلوکوز ڈی آپ کے سامنے ہے, اور آج کل جو گرمی کا سیزن یا پھر آگے برسات کا موسم آنے والا ہے, اس میں پسینے کا اخراج بہت ہوتا ہے. تو ایسے میں جو ہے وہ آپ کے جسم میں پانی کی کمی کو دور کرنے کے لیے گلوکوز بہت مفید اور کارآمد ثابت ہوتا ہے. جو منرلز ہمارے جسم سے باہر نکل جاتے ہیں پسینے کے ساتھ, وہ آپ کو گلوکوز کے ذریعے مل جاتے ہیں. شہد آپ کے سامنے موجود ہے. ابھی ہم نے سرسوں کے تیل کی بات کی تھی. اولیو آئل جو ہے یہ ان لوگوں کے لیے بہت مفید اور کارآمد ہے جو کہ جن کو کولیسٹرول کی شکایت ہے, جن کو ہائی بلڈ پریشر کی شکایت ہے, جن کو ہارٹ بلاکیج کی شکایت ہے, جن کو فیٹی لیور کی شکایت ہے. تو ان لوگوں کے لیے جو ہے وہ ہم یہ تجویز کریں گے کہ زیتون کا تیل کم مقدار میں ضرور استعمال کریں, بہتر ہوتا ہے, لائٹ ویٹ ہوتا ہے. اسی طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر شربت روح افزا آپ کے پاس موجود ہے, سامنے آپ کے گھروں میں بھی موجود ہے, صرف یہاں نہیں ہے, ہر گھر میں موجود ہے. اور رمضان میں تو ہوتا ہی ہوتا ہے, اس کے بغیر افطار کا دسترخوان ادھورا ہے. ناریل پانی بھی آپ کے سامنے ہے, ادھر لیمن اسکویش ہے, اورنج اسکویش ہے, اور شربت سندل بھی آپ کے سامنے موجود ہے. تو ناظرین, اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ رنگ برنگی چیزیں لوگوں کو, اللہ تعالیٰ نے علم دیا, حکمت دی, ان کو تجربہ دیا کہ انہوں نے یہ چیزیں ایجاد کی اور آپ تک اور ہم تک پہنچایا. اب استفادہ کرنا آپ کا کام ہے. مفتی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اجازت, جزاک اللہ. جی ناظرین, اگلی ملاقات تک کے لیے اجازت لیتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے. ہاں, شب قدر کی تلاش میں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. آپ بھی ہماری دعاؤں میں. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.